नाजरीन ग्रामी खिलाफत उस्मानिया के 34वें खलीफा अब्दुल हमीद सानी थे। उनकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के वाक़े को बयान करते हुए इंसानी आंख भर आती है। आप हैरान होंगे कि उस वक्त जब फ्रांसीसी लोगों ने रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस को नौज़बिल्ला नुकसान पहुंचाने की कोशिश की थी, तो उस वक्त सुल्तान अब्दुल हमीद सानी का जो तर्ज अमल था वो ऐसा तर्ज अमल था कि रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। और आज एक दफ़ा फिर जो फ्रांसीसी लोगों ने, फ्रांसीसी सदर ने जो वाक़या दोहराया है, ऐसा मालूम होता है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला किसी इंसान के अंदर सुल्तान अब्दुल हमीद की रूह फूंक देगा और वो वही सूरत हाल इख्तियार करेगा, वो वही फैसले करेगा जैसे फैसले सुल्तान अब्दुल हमीद ने किए थे। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और इस वाक़े के बारे में भी। खिलाफत उस्मानिया के 34वें खलीफा अब्दुल हमीद सानी थे। उन्होंने 31 अगस्त 1876 से 27 अप्रैल 1909 तक खिलाफत उस्मानिया की बागडोर संभाली। 21 सितंबर 1842 को तुर्की के शहर इस्तांबुल में पैदा हुए। आपने 75 बरस की उम्र में 10 फरवरी 1918 को वफात पाई। आप एक आला पाए के शायर भी थे। उस्मानी खलीफा अब्दुल हमीद सानी का नाम तारीख़ इस्लाम में निहायत सुनहरी हरूफ में दर्ज है। आपने 15 शादियां की, जिनमें से 7 बीवियों का नाम दर्ज है, जबकि आपकी कसीर तादाद में औलाद भी थी। खलीफा अब्दुल हमीद सानी खिलाफत उस्मानिया के उन खुलफा में शुमार किए जाते हैं जो आलम इस्लाम में अपने किरदार और हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से अपना मकाम रखते थे। आप वसी रकबे पर फैली हुई ममलिकत पर हुक्मरान रहे। खिलाफत उस्मानिया की सरहदें यूरोप से मिलती थीं और सियासी कशमकश और जंगी मार्कों का भी सिलसिला जारी रहा। खलीफा अब्दुल हमीद सानी खिलाफत उस्मानिया के उन खुलफा में शुमार किए जाते हैं जिनकी खिलाफत को रहती दुनिया तक और उनके तर्ज खिलाफत को इस अंदाज से याद रखा जाएगा कि जंगी मार्कों के सिलसिले को भी अगर कोई शख्स याद करेगा तो उसे ये बात मालूम हो जाएगी कि वाक़तन यही वो शख्स था या ऐसा कम अज़ कम हुक्मरान होना चाहिए। खलीफा अब्दुल हमीद सानी एक दिन अपने मुशीरों और वज़रा के दरमियान मौजूद थे कि अचानक एक हुकूमती ओहदेदार ने आकर आपको एक ऐसी खबर सुनाई कि आपका रंग गुस्से से सुर्ख हो गया और निहायत जलाल में आकर खड़े हो गए। हुकूमती ओहदेदार के हाथों में फ्रांसीसी अखबार मौजूद था जिसमें एक इश्तिहार शाया हुआ था कि फ्रांस के एक थिएटर ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखाना ड्रामा पेश करने का ऐलान किया है और इस सिलसिले में अखबारात में इश्तिहारात शाया करवाए हैं। अखबार के तराशे से खलीफा अब्दुल हमीद सानी को बताया गया कि एक शख्स ने एक ड्रामा तहरीर किया है जिसे थिएटर में पेश किया जाएगा। उस ड्रामे में नौज़बिल्ला हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार भी बनाया गया है और वो किरदार थिएटर में एक शख्स अदा करेगा। खलीफा ने हुकूमती ओहदेदार से फ्रांसीसी अखबार लेकर ऊंची आवाज में पढ़ना शुरू कर दिया। निहायत जलाल और गुस्से की हालत में सुल्तान का जिस्म कांप रहा था, जबकि आपका चेहरा सुर्ख हो चुका था। आप वहां मौजूद हुकूमती ओहदेदारों को मुखातिब करके अखबार में शाया इश्तिहार से मुताल्लिक बता रहे थे कि फ्रांस के इस अखबार ने एक ऐसा इश्तिहार शाया किया है और इसमें रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार भी बनाया गया है। ये ड्रामा आज रात पेरिस के थिएटर में चलेगा। इस ड्रामे में हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियां हैं। वो फ़ख्र कौनैन की गुस्ताखियां करेंगे। अगर वो मेरे बारे में बकवास करते तो मुझे कोई गम नहीं होता, लेकिन अगर वो मेरे दीन और मेरे रसूल की गुस्ताखी करेंगे तो मैं जीते जी मर जाऊंगा। मैं तलवार उठाऊंगा, यहाँ तक कि अपनी जान उन पर फिदा कर दूंगा, चाहे मेरी गर्दन कट जाए या मेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो जाएं, ताकि कल रोज़े क़यामत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने शर्मिंदगी ना हो। मैं इन्हें बर्बाद कर दूंगा, ये बर्बाद हो जाएंगे, राख हो जाएंगे। ये आग और तबाही हर जलील दुश्मन के लिए निशान इबरत होगी। हम जंग करेंगे, हम इनकी तरह बेगैरत नहीं हो सकते और ये भी मुमकिन नहीं कि हम अपने दिफा से पीछे हट जाएं। हम इनसे जंग करेंगे। खलीफा निहायत जलाल में बावाज़ बुलंद गुस्ताखाने रसूल के खिलाफ जंग का ऐलान कर रहे थे। उसी असना में सुल्तान ने फ्रांसीसी सफ़ीर को तलब करने के अहकामात जारी कर दिए। कुछ ही देर बाद खलीफा दरबार में रिवायती लिबास फाखिराना जो शायद फ्रांसीसी सफ़ीर पर हैबत डालने के लिए ज़ेबतन किया था,
نہایت جلال اور بے چینی کی حالت میں بجائے تخت پر بیٹھنے کے اس کے سامنے کھڑے تھے اور فرانسیسی سفیر ان کے سامنے حاضر تھا۔ سلطان کی حالت سے اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ اسے بلا وجہ طلب نہیں کیا گیا۔ اس کے ماتھے پر پسینہ آ چکا تھا جبکہ جسم پر لرزہ طاری تھا اور ٹانگیں سلطان کے رعب سے کانپ رہی تھیں۔ سلطان نے فرانسیسی سفیر کو مخاطب کیا، سفیر صاحب، ہم مسلمان اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اسی وجہ سے ان سے محبت کرنے والے ان پر اپنی جانوں کو قربان کرتے ہیں، اور مجھے بھی کوئی تردد نہیں ہے کہ میں بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جان قربان کرتا ہوں۔ ہم نے سنا ہے کہ آپ نے ایک تھیٹر بنایا ہے جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین پر مشتمل ہے۔ یہ کہہ کر خلیفہ نے فرانسیسی سفیر کی جانب قدم بڑھانا شروع کر دیے۔ خلیفہ کہتے جا رہے تھے، میں بادشاہ ہوں بلقان کا، عراق کا، شام کا، لبنان کا، حجاز اور قافقاز کا اور دارالحکومت کا۔ میں خلیفۃ الاسلام عبدالحمید خان ہوں۔ یہاں تک کہ خلیفہ فرانسیسی سفیر کے قریب پہنچ گئے اور فاصلہ نہایت کم ہو گیا۔ فرانسیسی سفیر کے جسم پر لرزہ طاری تھا، وہ خلیفہ کے جلال کے سامنے بہت مشکل سے کھڑا تھا۔ خلیفہ نے فرانسیسی سفیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نہایت شفقانہ لہجے میں اسے کہا کہ اگر تم نے اس ڈرامے کو نہ روکا تو میں تمہاری دنیا تباہ کر دوں گا۔ یہ کہہ کر خلیفہ عبدالحمید ثانی نے ڈرامے کے اشتہار والا اخبار فرانسیسی سفیر کی طرف اچھال دیا اور نہایت تیزی سے دربار سے نکل گئے۔ فرانسیسی سفیر اس اخبار کو اٹھائے فوری طور پر ڈگمگاتا ہوا دربار سے خلیفہ کے جانے کے بعد دیواروں اور فرنیچر کا سہارا لیتے ہوئے باہر نکلا اور سیدھا سفارت خانے پہنچا اور ایک نہایت برق رفتار پیغام فرانس اپنی حکومت کو بھیج دیا کہ اگر یورپ کو اپنی آنکھوں سے جلتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے اور فرانس کی فصیلوں پر اسلامی پرچم نہیں دیکھنا چاہتے تو فوری طور پر گستاخانہ ڈرامے کو روکو۔ عثمانی لشکر حکم کے منتظر کھڑے ہیں، ان کے جہاز بندرگاہ پر صرف احکامات کے منتظر ہیں اور پیادہ فوج اور توپخانہ چھاونیوں سے نکل چکا ہے۔ خلیفہ عبدالحمید ثانی فرانسیسی سفیر کو دربار میں طلب کرنے اور جنگ کا اعلان کرنے کے بعد چپ نہیں رہے۔ انہوں نے فوری طور پر اپنے مشیر خصوصی کو اپنے دفتر میں طلب کر لیا اور اسے فوری طور پر پوری خلافت میں ایک سرکولر جاری کرنے کا حکم دیا۔ یہ سرکولر خلیفہ نے خود اپنی زبانی لکھوایا، جو کچھ ایسے تھا: فرانسیسیوں کی اسلام کے خلاف کارروائیاں حد سے تجاوز کر چکی ہیں، ہم پھر بھی پاس ادب رکھے ہوئے ہیں، لیکن اب ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا۔ اب ہم خلافت کا پرچم بلند کرنے جا رہے ہیں اور فرانسیسیوں سے ایک حتمی جنگ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ حکم ہے خلیفہ وجہ الارض جلالت الملک عبدالحمید خان کا۔ اب ہم ان سے ان کی زبان میں بات کریں گے۔ مشیر خصوصی عبدالحمید کے لہجے میں تلوار کی کاٹ صاف محسوس کر رہا تھا۔ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں ایک سنسنی کی لہر دوڑ گئی۔ خلیفہ عبدالحمید کی فرانسیسی سفیر کی دربار میں طلبی اور جنگی حکم نامے کے ساتھ فوجوں کو تیار رہنے کے احکامات نے ہی اسلام دشمن پر خوف طاری کر دیا۔ پوری دنیا منتظر تھی کہ اب کیا ہوگا۔ یورپ کانپ اٹھا، فرانس نے گھٹنے ٹیک دیے۔ خلیفہ اپنے خاص کمرے میں موجود تھے جہاں وہ امور مملکت سے متعلق مشورے اور فیصلے صادر کرتے کہ اچانک ایک حکومتی عہدیدار ہانپتا ہوا کمرے میں بغیر اجازت ہی داخل ہو گیا اور گویا ہوا، جناب ایک خوشخبری آئی ہے۔ خلیفہ وہ کیا؟ حضور، فرانسیسیوں نے اس ڈرامے کو ہی نہیں روکا بلکہ اس تھیٹر کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا ہے جس نے نبی مکرم کی شان اقدس میں گستاخی کا ارادہ کیا تھا۔ خلیفہ عبدالحمید حکومتی عہدیدار کی بات کرنے کے دوران ہی نمناک ہو چکے تھے۔ آپ کی زبان سے فرط جذبات سے صرف الحمدللہ ہی نکل سکا۔ حکومتی عہدیدار نے خلیفہ کو بتایا کہ پورے عالم اسلام سے ان کے لیے شکریہ کے پیغامات آ رہے ہیں۔ انگلستان لیورپول کی ایک اسلامی تنظیم نے اس ڈرامے کے روکے جانے کی خبر دی ہے۔ غیر مسلم بھی سڑکوں پر نکل آئے ہیں کہ ہم مسلمانوں کے رسول کی گستاخی برداشت نہیں کر سکتے۔ وہ آپ کے لیے صحت و عافیت کی دعائیں کر رہے ہیں۔ مصر اور الجزائر میں لوگ خوشی کے مارے سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ میرے سردار، اللہ آپ سے راضی ہو، یہ کہہ کر حکومتی عہدیدار خاموش اور مؤدب ہو گیا۔ خلیفہ عبدالحمید کی گردن اللہ کے حضور احساس تشکر سے جھک چکی تھی، آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ کچھ دیر بعد سلطان نے ہمت اکٹھی کی اور گردن اوپر اٹھائی اور اس حکومتی عہدیدار سے مخاطب ہوئے: اے پاشا، مجھے یہ عزت صرف اس لیے ملی ہے کہ میں اس دین کا ادنا سا خادم ہوں، مجھے کسی بڑے لقب کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ کہہ کر سلطان نے ہاتھ پیچھے کو باندھ لیے اور محل کے دورے پر نکل کھڑے ہوئے۔ یہ وہ وقت تھا جب خلافت عثمانیہ کی ہیبت اور جلالت سے یورپ اور کفار کے مراکز ہل جایا کرتے تھے۔ آج امت مسلمہ کی یہ حالت ہو چکی ہے کہ وہ دشمنان اسلام کو کیا جواب دے، اس کی تو اپنی ٹانگیں لڑکھڑا چکی ہیں۔ فرقہ واریت کے نام پر ایک دوسرے سے دست و گریبان وہ وقت یاد کریں جب کسی مسلک،
किसी फ़िरक़े को जहन में लाए बगैर आलम इस्लाम की इस शानदार फ़तह पर इस्लामी ममालिक में मुसलमान नए कपड़े पहनकर हाथों में हाथ डाले दुरूद व शरीफ पढ़ते जश्न मना रहे थे। ख़ातीन और बच्चे घरों में चिरागां करने में एक दूसरे की मदद कर रहे थे। ये वक्त वापस आ सकता है। इसके लिए सिर्फ एक अल्लाह, एक कलमा और एक रसूल की मोहब्बत चाहिए। सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम ये कर सकते हैं, और अगर हाँ तो फिर देर किस बात की है। अल्लाह सुब्हाना व तआला मोहब्बत रसूल को हमारे दिलों में पैदा करे और उन लोगों को जो रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर हर्फ उठाते हैं, अल्लाह सुब्हाना व तआला उनकी ज़ुबानों को खींच ले और मुसलमानों को इतनी ताकत दे कि वो इन ज़ुबानों को रोक सकें। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।